औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के प्यारे नाम से जो इंतहाई हमारी शाहरत से ज्यादा हमारे करीब है। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे रिसेंटली अभी पाकिस्तान के एक नेशनल कबड्डी प्लेयर माखा जट की दौरान मैच हार्ट अटैक से डेथ हो जाती है, और इसी से रिलेटेड जितनी हमारे माशरे में अफवाहें चल रही हैं, इन खबरों में कितनी सदाकत है। जितने लोगों ने कोरोना वैक्सीन लगवाई है ये सब लोग अभी मरने वाले हैं, क्योंकि कोरोना वैक्सीन की वजह से ही लोगों में जो हार्ट अटैक है वो बढ़ता जा रहा है। तो इस चीज के ऊपर भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको लिए चलता हूं कि नेशनल कबड्डी प्लेयर माखा जट, जिसका असल नाम मोहम्मद अरफान जट था, इसका तल्लक एक गांव से है जहाना मंडी वाले से, और जिला विहाड़ी का ये रहने वाला है। और उसी के एक गांव में रात को ये फ्लड लाइट टूर्नामेंट मुनक्किद था, जहां ये शख्स खेलते हुए अचानक ये जमीन पर गिरता है। इसको अस्पताल मुंतकिल किया जाता है, मगर ये जानवर ना हो सका। तो इसकी मैंने चंद वीडियोस भी देखी हैं जो कि 2-3 साल पुरानी हैं, वो भी सोशल मीडिया के ऊपर जेरे गर्दिश हैं कि किस तरह नौजवान खेलता था और एक नामवर प्लेयर था। हमारे पंजाब की पहचान था, कबड्डी की पहचान था और पाकिस्तानियों की पहचान था। तो दौरान मैच इसकी जो वीडियोस हैं, मैच की वीडियोस हैं, इसके अलावा इसका खेलने का अंदाज है, वो सब अभी सोशल मीडिया के ऊपर जेरे गर्दिश है। तो इसके 2 भाई हैं छोटे और 2 बहनें भी हैं। देखें, हम समझते हैं कि जो क्रिकेट का प्लेयर है, हॉकी का प्लेयर है, या कोई भी ऐसा प्लेयर है जो इंटरनेशनली जाके परफॉर्म करता है, शायद उसी का ही बहुत ज्यादा जो बजट है उसके ऊपर लगता है। कबड्डी भी एक महंगा तरीन खेल है। इसके अलावा इसमें जितना ज्यादा मैं कहता हूं रिस्क होता है चोट लगने का, शायद ही किसी गेम में हो। तो इंसान को कुछ चोटें अंदरूनी भी आती हैं जो कि बाहर से नजर नहीं आती, यानी कि एक ये बड़े दिल गुर्दे का, बड़े जिगरे वालों का खेलने का काम है। यानी कि आम बंदा तो शायद देख के भी घबरा जाता हो, ये कबड्डी ऐसी चीज है। तो जो बड़ा भाई है, अभी पता नहीं ये किस तरह उनकी कफालत कर रहा था। जाहिर बात है एक लंबी स्ट्रगल के बाद ये इस मकाम पे था कि शायद अभी वालिद वालदा को अपने को संभाल सके, अपने घर को संभाल सके। अपने छोटे 2 बहनें हैं, जाहिर बात है उनकी शादी करनी है। 2 छोटे भाई हैं, वो अभी वेल सेटल्ड नहीं है अपनी लाइफ में, वो भी अभी स्ट्रगल कर रहे होंगे कहीं ना कहीं। तो यानी कि ये उन चंद लोगों का कहना था जो कबड्डी से प्यार करते हैं या इनके घर के मामला जानते हैं कि एक लंबी स्ट्रगल के बाद अब जाके वो टाइम आया था कि वो अपने घर वालों को संभाल सके। तो अल्लाह ताला इनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। और जिस तरह से यानी कि एक ये दिल बर्दाश्ता होने वाली चीज थी कि किस तरह से एक नौजवान कबड्डी खेलते हुए वो जमीन बोस हो जाता है। तो यानी कि वो कहते हैं ना, मौत 1 मिनट में आपका घर और आपका बिस्तर जो है वो तब्दील कर देती है। तो इसी से रिलेटेड जो चीजें हैं जो कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में अभी बात की है कि बहुत सारे लोग हैं जो इन बातों के ऊपर ज्यादा बात करते हैं कि जी कोरोना वैक्सीन लगवाने की वजह से जितनी हार्ट अटैक की अभी शर्रा है वो बढ़ चुकी है। खासकर पाकिस्तान, इंडिया में आपको पता है हर बंदा जो है वो डॉक्टर है, लिहाजा लोगों के अपने अपने मशवरे हैं, अपनी अपनी अद्वियात जो हैं वो जाद की हुई हैं। 1-2 मेडिसिन के इनको नाम आते हैं। बेशक आपकी 206 में से कोई भी हड्डी दुख रही हो तो ये आपको वही रिकमेंड करेंगे कि आप फलां जो चीज है वो दूध के साथ लें और सो जाएं। बिग बॉस में अभी इंडिया में जो बड़े एक्टर्स काम कर रहे थे, जिस तरह सिद्धार्थ शुक्ला हो गए, इसके अलावा शेफाली जरीवाला हो गई, और पाकिस्तान में अगर हम लें कि अभी रिसेंटली इस कबड्डी प्लेयर की डेथ हो गई, कि देखते ही देखते एक अच्छा भला आदमी, और हमारी आम लाइफ में भी आप और मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानते होंगे जो कि अभी रिसेंटली अच्छे खासे थे, अच्छी खासी उनकी जिंदगी चल रही थी, वो अपनी लाइफ में खुश भी थे, वो जिम वगैरह भी करते थे, वो अपनी जो खुराक है उसका भी ख्याल करते थे, लेकिन उनको अचानक हार्ट अटैक आता है। और फर्स्ट हार्ट अटैक इतनी भी मोहलत नहीं देता कि वो कहीं ना कहीं जाके अपने आप को सर्वाइव कर सकते। यानी कि ये हमारे मुआशरे की एक आम कहानी है कि अच्छा भला आदमी हमारे पास बैठा होता है या हमसे मिलके जाता है, या हमारी जो लास्ट मुलाकात होती है अच्छे खुशगवार मूड में होती है, उसके घर के हालात भी ठीक होते हैं, उसको स्ट्रेस भी कोई नहीं होता, तो लेकिन हमें अचानक से खबर मिलती है कि वो शख्स हार्ट अटैक की वजह से अब इस दुनिया में नहीं रहा। तो यानी कि ये जितनी शर्रा बढ़ रही है तो लोगों की जितनी क्या सराहियां हैं वो बहुत ज्यादा है। एक तो पाकिस्तान, इंडिया की आबादी बहुत ज्यादा है, कोई भी शख्स अगर कोई बात सोशल मीडिया के ऊपर कर देता है तो लोग बगैर किसी वेरिफिकेशन के वो आगे से आगे फैलाते जा रहे हैं। क्या हम सब मरने वाले हैं? क्या जिन लोगों ने कोरोना वैक्सीन लगवाई हैं उनको इस बात से अभी मुहतात रहना चाहिए कि वो कभी भी इस दुनिया को छोड़ने वाले हैं? तो वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक 13.4 बिलियन यानी कि 13.5 बिलियन ये कोरोना वैक्सीन आई, और ये 6.5 बिलियन लोगों को लगाई गई, यानी कि ये हाफ वर्ल्ड पॉपुलेशन बनती है, दुनिया की आधी आबादी बनती है जिन लोगों को ये वैक्सीन लगी, क्योंकि हर शख्स को 2-2 ये वैक्सीन लगी थी। तो क्या हम सब ऐसे लोगों में शुमार हैं जिनको इस बात से डरना चाहिए कि कभी भी हम इस दुनिया को छोड़ने वाले हैं? उनमें आप भी हैं, मैं भी हूं। अगर हमें नहीं भी लगी, हम उन लोगों के लिए फिक्रमंद है। अगर हमारे पेरेंट्स ने लगवाई हैं, हमारे बच्चों ने लगवाई हैं, हमारे बहन भाइयों ने लगवाई हैं, तो यानी कि एक ऐसी ये क्या सराहियां हैं मुआशरे में, एक ऐसे झूठ हैं कि जो कि फैलाए जा
جا رہے ہیں تاکہ ہر طرف جو خوف و ہراس ہے وہ پھیلا رہے. تو خدارا آپ ایسی چیزوں کے اوپر کان نہ دھریں. لیکن جب کرونا ویکسین سٹارٹ میں آئی تو کچھ سائنسدانوں نے اس کے اوپر تحقیق کی اور انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ خون میں لوتھڑوں کا بننا یہ بھی اس سے ایفیکٹ ہو رہا ہے اور اس کے علاوہ جو دل کی بیماریاں ہیں اس میں اضافہ ہو رہا ہے. تو اس وجہ سے لوگ اس چیز کو جواز بنا کے ابھی یہ باتیں کر رہے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جتنی یہ شفالی جری والا کی ڈیتھ کی جو رپورٹس ہیں یا سدھارتھ شکلا کی ہیں یا پاکستان میں جو ہو رہی ہیں, ریسنٹلی ابھی ایک ٹیچر تھے جو کہ دوران لیکچر ان کو ہارٹ اٹیک آتا ہے اور وہ بھی اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. تو ان سب کی کسی رپورٹ میں بھی یہ چیز شامل نہیں ہے کہ کرونا ویکسین کی وجہ سے ہی ان کو ہارٹ اٹیک ہے. دیکھیں جس طرح سے دنیا کی آبادی بڑھ رہی ہے تو اس میں شرح میں بھی ہر بیماری کی شرح میں اضافہ ہو رہا ہے. صرف دل کی بیماریوں سے لوگ نہیں مر رہے, ہاں البتہ دل کی بیماریوں کی وجہ سے زیادہ ڈیتھ ہو رہی ہیں. لیکن دوسری طرف بہت سارے لوگوں کا اس چیز کے اوپر بھی ماننا ہے کہ جتنی جنگیں ہو رہی ہیں یا یہ کرونا وائرس تھا یہ جان بوجھ کے انسانی آبادی کو کم کرنے کے لیے یہ سب ڈرامہ کیا گیا تاکہ انسانوں کی آبادی کم ہو سکے. اور بہت سارے لوگوں کا اس کے اوپر بلیو بھی ہے کہ بہت ساری جو تنظیمیں ہیں وہ ورلڈ وائڈ جو چیز ہے جس کو کنٹرول کچھ لوگ کر رہے ہیں تو وہ اس پاپولیشن کے اوپر بھی دھیان دے رہے ہیں کہ ہسٹری میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انسانی آبادی 7 ارب سے تجاوز کر چکی ہو. WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کلینیکل ٹرائلز اس کے کر رہے ہیں اور وہ ہر طرح سے اس کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں کہ کہیں آنے والے وقت میں, کیونکہ کروڑوں لوگوں کو یہ ویکسینز لگائی گئی تھی 5 سال پہلے, تو 5 سال کا وقت اس کو کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو اس کے علاوہ انڈیا نے بھی ان چیزوں کے اوپر ابھی نوٹیفائی کیا ہے کہ ان چیزوں کا کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے. تو پاکستان میں بھی اس چیز کے کوئی جو ٹھوس شواہد ہیں وہ سامنے نہیں آئے. WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن رپورٹ کے مطابق 2022 میں سب سے زیادہ جو تعداد ہے مرنے والوں کی دنیا کی وہ 1,98,00,000 ہے جو کہ دل کی بیماریوں کی وجہ سے لوگ اس دنیا کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں. جتنی ٹوٹل یہ ڈیتھ ریشو ہے دنیا کی تو اس کا یہ 32% ہے. تو اس کے علاوہ ایک چیز اور بھی سامنے آئی ہے کہ ہاسپٹل سے باہر اگر آپ کو ہارٹ اٹیک آتا ہے تو 7% چانسز ہیں کہ آپ بچ سکیں گے. لیکن اگر 3 سے 4 منٹ میں مریض کو AED سے اگر جھٹکے لگائے جائیں تو 50 سے 70% چانسز ہیں کہ لوگوں کی جو جانیں ہیں وہ بچ سکتی ہیں. تو یہ ابھی ایک ایسا ہمارے معاشرے کا مسئلہ ہے کہ جیسے باقی بہت سارے مسائل ہیں وہ عام ہو چکے ہیں تو ہارٹ اٹیک بھی ایک عام مسئلہ ہے. وہ نوجوانوں میں, بچوں میں, بڑوں میں یہ ایک عام چیز ہے کہ اچھا بھلا انسان ہوتا ہے کہ ہارٹ اٹیک آتا ہے اور اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اور اس کو ابھی سلیبس میں شامل کرنا چاہیے, جو CPR ہے وہ دینے کا طریقہ بچوں کو سکھانا چاہیے, نوجوانوں کو پتا ہو. تو یعنی کہ بر وقت اگر CPR دیا جائے بہت ساری جو جانیں ہیں وہ ضائع ہونے سے بچ سکتی ہیں. تو یعنی کہ اس چیز کے اوپر نہ جانے کب ہماری گورنمنٹ نوٹس لے گی. میں پہلے بھی ان ویڈیوز میں اس کے بارے میں بات کر چکا ہوں. یعنی کہ ایک ایزی عمل ہے یہ, ایک فوراً طبی امداد دینے کے لیے. جب تک آپ نے اگلے بندے کی سانس بحال دوبارہ سے نہیں کر دینی آپ کو یہ عمل جاری رکھنا ہے. 5 سے 7 منٹ کا بھی ڈیوریشن ہو سکتا ہے, 10 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے. تو نہ جانے کبھی ہمارے سلیبس میں شامل ہوگا. اور اگر کسی کو رات کو ہارٹ اٹیک آتا ہے, ہاسپٹل لے جانے سے پہلے اس بندے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, بر وقت اگر روڈ بند ہے, کسی فلڈ کی صورتحال میں ہیں لوگ, یعنی کہ کسی بھی سچویشن میں ہیں, یعنی کہ ہاسپٹل تک اگر نہیں پہنچتے تو لوگوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اگر وہی کسی کو پتا ہوگا کہ کیسے ہم نے CPR دینا ہے, اس بندے کی سانس پہلے کی طرح بحال کرنی ہے. دیکھیں نا, اگر فی الوقت وہ بندہ کسی طبی امداد کی وجہ سے اس کی جو سانسیں ہیں وہ پہلے کی طرح بحال ہو سکتی ہیں تو بعد میں بھی جا کے میڈیسن لی جا سکتی ہے کہ اس بندے کو اتنے منٹ پہلے ہارٹ اٹیک آیا تھا. ہارٹ اٹیک ہے کیا؟ وہی چیز جس سے ابھی لوگ ڈر رہے ہیں کہ جی وہ خون کے اندر لوتھڑے بن جاتے ہیں اور دل کی بیماری کی وجہ سے, یعنی کہ جب بلوکیج آتا ہے اس کی وجہ سے جو ہمارا دل ہے وہ پھر زیادہ ایکسٹرا ایفرٹ کرتا ہے, زیادہ زور لگاتا ہے خون کو پمپ کرنے کے لیے, جس کی وجہ سے یہ ہارٹ ڈیزیز بھی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ہارٹ اٹیک بھی آ جاتا ہے, کارڈیک اریسٹ بھی ہوتا ہے. تو یعنی کہ یہ ہمارے سلیبس میں شامل ہونا چاہیے. یہ کوئی اتنا مشکل مرحلہ نہیں ہے, فوراً سے CPR تو دینا چاہیے. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب لوگ ہی ایسے بچ جائیں گے, لیکن ایٹ لیسٹ ہم جو آدھے لوگ ہیں ان کی جانوں کو تو بچا سکیں گے. تو سائنسی تحقیق میں کوئی بھی ایسا ثابت نہیں کر پایا کہ جو کرونا ویکسین ہے وہ براہ راست سے ہارٹ اٹیک آتا ہے. تو خدا را بغیر کسی سائنسی تحقیق کے, مستند ڈیٹے کے اور معتبر ذرائع سے آپ اس خبر کو ضرور ویریفائی کریں کہ آیا جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ سچ بھی ہے یا آپ کسی ایسی غلط انفارمیشن کا شکار ہو رہے ہیں جو کہ آپ بھی کسی کو اگر مس گائیڈ کرتے ہیں تو ان لوگوں کا جو مینٹلی پیٹرن ہے وہ وہیں سیٹ ہو جاتا ہے جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر سراسر جھوٹ ہوتا ہے. اس کا نہ سائنس سے کچھ لینا دینا ہوتا ہے, نہ کسی تحقیق سے کچھ لینا دینا ہوتا ہے, نہ کسی تجربے سے کچھ لینا دینا ہوتا ہے. تو بچیں ایسے لوگوں سے, ایسی پوسٹوں سے اور ایسے لوگوں سے جو کہ بغیر کسی ویریفیکیشن کے آپ تک یہ معلومات کی رسائی کرتے ہوں. تو اب تک کے لیے تھا ناظرین یہی کچھ. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی دے. اور اس ویڈیو کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے ہمیں ضرور بتائیے گا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ نگہبان بشرط زندگی. خدا حافظ.